सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली इजलास तलब कर लिया है। सदर ने समरी एतराज़ात लगाकर वापस कर दी है। आपको अहम खबर के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। सदर ने समरी एतराज़ात लगाकर वापस भिजवाई है। ज़राए ऐवान सदर की जानिब से ये बताया जा रहा है। पहले ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों के हवाले से कहा गया अभी ऐवान नामुकम्मल है। सदर का मौक़िफ़ वाज़ेह है। सदर ने कौमी असम्बली इजलास तलब करने की समरी मुस्तरद कर दी है। सदर ने समरी एतराज़ात लगाकर वापस भिजवाई है। ज़राए ऐवान सदर की जानिब से ये बताया जा रहा है पहले ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें अभी ऐवान नामुकम्मल है। सदर का ये मौक़िफ़ सामने आया है। सदर ने कौमी असम्बली इजलास तलब करने की समरी मुस्तरद कर दी है। ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली इजलास तलब करने की समरी को मुस्तरद किया है। ज़राए ऐवान सदर के मुताबिक सदर ने समरी एतराज़ात लगाकर वापस भिजवा दी है। ज़राए के मुताबिक सदर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि पहले ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें मुकम्मल की जाएँ, अभी ऐवान नामुकम्मल है। अहम खबर आप तक पहुँचाएँ। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली इजलास तलब करने की समरी को मुस्तरद कर दिया है। ज़राए ऐवान सदर के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि सदर ने समरी एतराज़ात लगाकर वापस भिजवाई है। ज़रा ये बताते हैं कि सदर ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि पहले ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें मुकम्मल की जाएँ, अभी ऐवान नामुकम्मल है। ये मौक़िफ़ सामने आया है ज़राए ऐवान सदर की जानिब से और समरी को मुस्तरद कर दिया गया है। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली इजलास तलब करने की समरी मुस्तरद की है। डिटेल्स क्या है जानते हैं। मैं जॉइन किया है नुमाइंदा खसूसी सदीक साजिद ने। सदीक साजिद बताइएगा क्या एतराज़ात लगाए गए हैं सदर मुमलिकत की जानिब से? सदर आरिफ अलवी ने कौमी असम्बली का इजलास जो है वो तलब करने की समरी मुस्तरद करके निगरान हुकूमत को वापस भेज दी है। निगरान हुकूमत ने 26 से 28 फरवरी तक की तारीखें जो थी वो तजवीज़ की थी कि इन तीनों तारीखों में से किसी एक दिन सदर इजलास बुला लें ताकि 16वीं कौमी असम्बली के अरकान हलफ उठा सकें। लेकिन ऐवान सदर के ज़राए के मुताबिक सदर ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है जो समरी मुस्तरद करके वापस की। इसके ऊपर उन्होंने एक नोट लिखा है कि ऐवान इस वक्त नामुकम्मल है क्योंकि बहुत से जो ख़वातीन और अक़लियतों की ख़ुसूसी नशिस्तें होती हैं वो अलाट नहीं की गई। तो जब तक वो अलाट नहीं की जाती उस वक्त तक कौमी असम्बली का इजलास नहीं बुलाया जा सकता। अब इस तमाम तर सूरत हाल के तनाजुर में हंगामी तौर पर स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ की ज़ेर सदारत एक अहम तरीन इजलास हुआ है और इस तमाम तर सूरत हाल का जायजा लिया गया है और साथ ही साथ जो है ये फैसला किया गया है कि कौमी असम्बली का इजलास 29 फरवरी को जो है वो बुलाया जाएगा। इस हवाले से कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के कानून साजी के शोबा के माहिरीन और वजारत कानून पार्लिमानी अमूर के माहिरीन ने ये तजवीज़ दे दी है स्पीकर को कि वो खुद इजलास जो है वो बुला सकते हैं क्योंकि सदर के पास इजलास बुलाने का जो इख्तियार है वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो 21 दिन के अंदर है जो कि 29 को पूरे हो रहे हैं और अगर वो 28 या 29 की सुबह तक इजलास नहीं बुलाते तो फिर स्पीकर इजलास बुलाने का इख्तियार रखते हैं। ये ब्रीफिंग सदर को शोबा कानून साजी और वजारत कानून की जानिब से दी गई है और हमारे ज़राए का कहना है कि सदर के इजलास ना बुलाने की सूरत में स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ खुद जो है वो 29 फरवरी को कौमी असम्बली का इजलास बुलाएंगे। जी ठीक है, स्पीकर खुद ये इजलास बुला सकते हैं। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली इजलास तलब करने की समरी को मुस्तरद किया है और ज़राए ऐवान सदर के मुताबिक सदर ने समरी एतराज़ात लगाकर वापस भिजवा दी है। ज़रा ये बताते हैं कि सदर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि पहले ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें मुकम्मल की जाएँ, अभी ऐवान नामुकम्मल है। सदीक साजिद ये बताइएगा कि जो ज़राए की जानिब से बताया जा रहा है कि सदर ने ये मौक़िफ़ अपनाया कि पहले ख़वातीन और अक़लियतों की जो मखसूस नशिस्तें हैं उसको मुकम्मल किया जाए, अभी ऐवान नामुकम्मल है, इसकी क्या वजूहात हैं, ये क्या मामला है? देखिए, एक तो सबसे पहले जो हुकूमती मौक़िफ़ है वो इस मामले के ऊपर सारे का सारा वो ये है कि सदर सिर्फ इस मामले को जवाज़ बनाकर किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं कर सकते क्योंकि जो आइन का आर्टिकल 91 है उसकी जो शिक 2 है उसमें वाज़े तौर पर लिखा गया है, लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि जो 21 दिन के अंदर इलेक्शन होने के 21 दिन के अंदर सदर की तरफ से इजलास बुलाया जाना जो है वो एक आईनी तकाजा है। उसमें कहीं भी ये नहीं लिखा गया इस आर्टिकल की शिक 2 में कि ऐवान मुकम्मल हो या ना मुकम्मल हो, उसमें लफ्ज़ लिखा गया कौमी असम्बली। तो हुकूमती मौक़िफ़ इस मामले में ये सामने आया है कि ये सदर मुमलिकत का सिर्फ ये इख्तियार है कि प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस के ऊपर अमल दरामद करते हुए ये इजलास जो है वो बुलाएं
اور اگر وہ نہیں بلاتے تو وہ آئینی خلاف ورزی کے مرتکب ہوں گے۔ تو اسی وجہ سے اب یہ فیصلہ کیا گیا، جس طرح میں نے بتایا کہ ذرائع قومی اسمبلی کی اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ اس تمام تر صورتحال کے مطابق اب اسی آرٹیکل کے تحت یعنی کہ 91 کی شق 2 کے تحت اسپیکر قومی اسمبلی جو ہے وہ اجلاس 29 فروری کو بلائیں گے تاکہ جو ہے وہ کسی قسم کی آئینی خلاف ورزی نہ ہو، اور یہ کہا ہے کہ صدر پر دستخط نہ کرنے سے اجلاس کی طلبی میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کیونکہ صدر کا اختیار 21 دن سے پہلے کا ہے، بعد کا ان کا اختیار جو ہے وہ نہیں ہے، اور اس حوالے سے وہ پرائم منسٹر کی ایڈوائز پر عمل درآمد کرنے کے پابند تھے، وہ بھی انہوں نے نہیں کی، اور الٹا یہ اعتراض کر کے جو سمری جو ہے وہ حکومت کو واپس بھجوائی ہے۔ تو اسی پر پھر اسپیکر نے جو ہے وہ وزارت پارلیمانی امور، وزارت قانون و انصاف، قومی اسمبلی کے شعبہ قانون سازی، ان سب سے جو ہے وہ مشاورت کی ہے، تو ان سب نے یہ تجویز دی ہے کہ ابھی یہ اجلاس جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی خود جو ہے وہ بلا سکتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے صدیق ساجد، یہ بھی بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا کہ اس سے پہلے بھی جب اس سمری کے حوالے سے کوئی ڈیٹیل سامنے نہیں آ رہی تھیں تو بہت سارے سوالات پیدا ہو رہے تھے۔ ہمیں محمد عادل نے بھی جوائن کیا ہے، ڈائریکٹر نارتھ ہیں۔ محمد عادل، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ یہ اب جو معاملہ سامنے آیا ہے کہ جس طرح سے صدر مملکت نے کچھ اعتراضات لگائے ہیں اور جو اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے کی سمری کو مسترد کر دیا، انہوں نے جو ریزن وہ دے رہے ہیں یا جو ذرائع بتاتے ہیں کہ وہ موقف اختیار کر رہے ہیں کہ پہلے خواتین اور اقلیتوں کی جو مخصوص نشستیں ہیں وہ مکمل کی جائیں، ابھی ایوان نامکمل ہے۔ آپ کے خیال سے کیا یہ اعتراضات ویلڈ ہیں، درست ہیں؟ مملکت کی طرف سے جو ہے وہ اجلاس اسمبلی کا بلانا قانون کے مطابق تو 21 دن میں بلانا تھا آئین کے مطابق، لیکن ان کی ایک فارمیلٹی تھی جو صدر مملکت ایک بار پھر جو اپنی آئینی ذمہ داری ہے اسے پورا کرنے میں ناکام ہوئے۔ اس سے پہلے بھی ماضی میں ہم نے دیکھا جب تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تھی، اس کے بعد کافی سارے مواقع پر جو ہے ہم نے دیکھا کہ صدر مملکت نے جو ہے وہ آئینی رکاوٹیں کھڑی کی، جس کی وجہ سے جو حکومت کی اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ابھی بھی چونکہ آئینی ضرورت ہے کہ 21 دن کے اندر اجلاس ہو، تو اس لیے اب صدر مملکت ایک بار پھر جو اپنی ناکام ہوئے ہیں، یہ جان بوجھ کے انہوں نے اپنی آئینی ذمہ داری کو پورا نہیں کیا ہے۔ اب اسپیکر قومی اسمبلی جو ہے وہ یقینی طور پر 29 فروری کو اپنا اجلاس بلائیں گے، جس میں ارکان کا عہد ہوگا۔ جہاں تک صدر مملکت نے جس چیز کے اوپر پلی لی ہے وہ ایک ٹیکنیکل ایشو ہے، چونکہ تحریک انصاف کے پاس جو ہے وہ نشان نہیں تھا، جس کی وجہ سے اس نے آزاد حیثیت میں الیکشن لڑا اور انہوں نے بعد میں ایک جماعت میں شمولیت اختیار کی۔ اب جس جماعت میں انہوں نے شمولیت اختیار کی ہے اس کی نیشنل اسمبلی میں یا قومی اسمبلی میں کوئی نشست نہیں ہے، جبکہ جو ہمیں پارلیمانی ذرائع بتاتے ہیں کہ جو آپ الیکشنز کے بعد کسی جماعت میں شمولیت اختیار کرتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ جماعت جو ہے وہ الیکشن جیتی ہوئی ہو۔ لیکن یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جو سنی اتحاد میں تحریک انصاف کے لوگ شامل ہوئے ہیں، ان کے جو چیئرمین ہیں وہ خود آزاد حیثیت میں جو ہے وہ الیکشن لڑا انہوں نے۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان اب اس ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر جو ہے وہ چیزوں کو دیکھ رہا ہے، اسی لیے انہوں نے جو باقی جماعتیں ہیں ان کے مینڈیٹ کے مطابق ان کو جو ہے وہ مخصوص سیٹیں الاٹ کر دی ہیں، جبکہ جو تحریک انصاف کا مینڈیٹ ہے۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ڈائریکٹر نارتھ محمد عادل موجود تھے اور نمائندہ خصوصی صدیق ساجد بھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔